नाज़रीन و सामीन, दिल्ली की जामे मस्जिद की सीढ़ियों पर एक भिखारी बैठा करता था जो मस्जिद में आने वालों से भीख मांगा करता था। एक बार एक अंग्रेज़ अफसर का तबादला उस जगह हुआ। उस अफसर की बेगम को तारीख़ी इमारत और इबादत गाहें देखने का बड़ा शौक़ था। उसे पता चला कि यहाँ एक जामे मस्जिद है जो बड़ी पुरानी है। उसने अपने खावंद से कहा और वो दोनों सरकारी गाड़ी में बैठकर मस्जिद देखने चले। मस्जिद को देखकर जब वो वापस आए तो सीढ़ियों पर बैठे भिखारी को देखकर अफसर की बेगम ने अपना पर्स खोला और उसमें से रकम निकाल कर फ़कीर को दे दी। इसी बीच उसका हीरों का हार भी किसी तरह उस फ़कीर की झोली में घिर गया, जिसकी ना फ़कीर को खबर हुई और ना उस अफसर की बीवी को पता चला। वो लोग चले गए। जब भिखारी जाने के लिए उठा तो वो हार उसकी झोली से घिरा। उसे बड़ी हैरत हुई कि ये कहाँ से आया। उसने सोचा कि ये यकीनन उसी अफसर की बीवी का होगा कि ऐसा कीमती हार किसी आम आदमी का नहीं हो सकता। उसने हार उठाया और उसे अपनी जेब में रख लिया। काफ़ी अरसा गुजर गया। करीब साल बाद वही फ़ौजी अफसर उस मस्जिद में आया तो उस भिखारी ने उसे देखकर पहचान लिया और दौड़ कर उसके पास गया और कहा, जनाब 2 मिनट मेरी बात सुन लें। अफसर ने कहा, जल्दी बताओ क्या कहना है। उसने कहा, ज़्यादा कुछ नहीं, बस आपकी एक अमानत मेरे पास है। वो अफसर हैरानी से बोला कि मेरी कैसी अमानत तेरे पास है। उस भिखारी ने कहा, शायद आपको याद हो कि करीब साल भर पहले आप अपनी बेगम के साथ यहाँ आए थे और इन्हीं सीढ़ियों पर बैठे एक भिखारी को भीख देते हुए आपकी बेगम का हार घिर गया था। वो मेरे पास अमानत है आपकी, वो ले लें। अंग्रेज़ अफसर बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा कि तू तो मांगने वाला है और हमें तो पता भी ना था कि हार कहाँ गुम हुआ। अगर तू इसे बेच देता तो एक आसूदा ज़िंदगी गुजार सकता था। फिर क्या वजह कि तू इसे संभाले रखा और आज मुझे दे रहा है। भिखारी ने कहा, ठीक है, मैं भिखारी हूँ लेकिन उसके साथ एक मुसलमान भी हूँ। तुम एक ईसाई हो। मेरी गैरत ने गवारा न किया कि कल क़यामत के दिन तुम्हारे नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मेरे नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत करते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक उम्मती ने मेरी उम्मती की चीज़ छुपाई और उसे वापस ना की, और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके नबी के सामने शर्मिंदा होना पड़ता। अल्लाह ताला ने एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि समंदर के किनारे जाइए और कुदरत इलाही का तमाशा देखिए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने मुसाहिबीन के साथ तशरीफ़ ले गए मगर उन्हें कोई ऐसी शाय नज़र नहीं आई। आपने एक जिन को हुक्म दिया कि समंदर में गोता लगाकर अंदर की खबर लाओ। अफरीत ने गोता लगाया मगर कुछ ना पाया और वापस आकर अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के नबी, मैंने गोता लगाया मगर समंदर की तह तक नहीं पहुँच सका और ना कोई शाय देखी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे कुवी जिन को गोताखोरी का हुक्म फरमाया मगर वो भी नामुराद वापस आया, अगरचे ये उससे दुगनी मुसाफत तक अंदर गया था। अब आपने अपने वज़ीर आसिफ बिन बरखिया को समंदर में उतरने का हुक्म दिया। उन्होंने थोड़ी देर में एक सफ़ेद काफूरी कुब्बा लाकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर किया, जिसमें 4 दरवाज़े थे। एक दरवाज़ा मोती का, दूसरा याकूत का, तीसरा हीरे का और चौथा ज़मुर्द का। चारों दरवाजे खुले होने के बावजूद अंदर समंदर के पानी का एक कतरा भी नहीं दाखिल हुआ था। हालांकि कुबा समंदर की तह में था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मुलाहिज़ा फरमाया कि इसके अंदर एक खूबसूरत नौजवान साफ़ सुथरे कपड़े पहने हुए नमाज में मशगूल है। आप कुबा के अंदर तशरीफ़ ले गए और उससे सलाम करके दरियाफ्त फरमाया कि इस समंदर की तह में तुम कैसे पहुँच गए। उसने जवाब दिया, ऐ अल्लाह के नबी, मेरे माँ बाप माजूर थे और मेरी माँ नबीना थी। मैंने उन दोनों की 70 साल तक खिदमत की। मेरी माँ का जब इंतकाल होने लगा तो उसने दुआ की, खुदावंदा अपनी तात में मेरे फ़र्जिंद को उम्र दराज अता फरमा। इसी तरह जब मेरे बाप का विसाल होने लगा तो उन्होंने दुआ की, परवरदिगार मेरे बेटे को ऐसी जगह इबादत में लगा जहाँ शैतान का दखल ना हो सके। मैं अपने वालिद को दफन करके जब उस साहिल पर आया तो मुझे ये कुब्बा नज़र आया।
اس کی خوبصورتی کا مشاہدہ کرنے کے لیے میں اس کے اندر چلا گیا۔ اتنے میں ایک فرشتہ وارد ہوا اور اس نے قبے کو سمندر کی تہ میں اتار دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے دریافت کیا، تم کس زمانے میں یہاں آئے؟ نوجوان نے جواب دیا، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جان لیا کہ اسے 2000 سال ہو گئے ہیں، مگر وہ اب تک بالکل جوان ہے اور اس کا بال بھی سفید نہیں ہوا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، تم وہاں کھاتے کیا ہو؟ نوجوان نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، ایک سبز پرندہ روزانہ اپنی چونچ میں سر برابر کی ایک زرد چیز لے کر آتا ہے، میں اسے کھا لیتا ہوں اور اس میں دنیا کی تمام نعمتوں کا لطف ہوتا ہے۔ اس سے میری بھوک بھی مٹ جاتی ہے اور پیاس بھی رفع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ گرمی، سردی، نیند، سستی، غنودگی اور نامنوسی، وحشت، یہ تمام چیزیں مجھ سے دور رہتی ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اب تم ہمارے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہو یا تمہیں تمہاری جگہ پہنچا دیا جائے؟ نوجوان، حضور مجھے میری ہی جگہ بھجوا دیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت آصف بن برخیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم فرمایا تو انہوں نے قبہ اٹھا کر پھر سمندر کی تہ میں پہنچا دیا۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا، اللہ تم پر رحم کرے، دیکھو والدین کی دعا کتنی مقبول ہوتی ہے، لہٰذا ان کی نافرمانی سے بچو۔ ایک عجیب و غریب و منفرد سٹور چند روز قبل از ایک دوست کے گھر جانا ہوا۔ میں ان کے باغیچے میں بیٹھا ہوا تھا، اس دوران بیل بجی، ایک بچہ آیا، اس نے بیلچہ مانگا۔ دوست نے ایک چھوٹا سا الماری نما کمرہ کھولا جس کے دروازے پر بڑے حروف میں المعون لکھا ہوا تھا۔ بیلچہ نکالا اور دے دیا، ساتھ ہی ایک چھوٹی سی نوٹ بک نکالی، اس میں تاریخ وقت لکھ کر پھر بچے کا نام اور ولدیت لکھ لی۔ کچھ دیر ہی گزری تھی، پھر بیل بجی، ایک پڑوسی آئے، انہوں نے پانی والا پائپ مانگا۔ دوست نے کمرہ کھولا، پائپ نکالا، دے دیا اور نوٹ بک پر اس صاحب کا نام بھی لکھ لیا۔ میں یہ سارا منظر دیکھتا رہا، پھر ہم ظہر کی نماز پڑھنے چلے گئے۔ جب نماز پڑھ کر واپس آئے تو ایک لڑکا کلہاڑی اور ترنگا لیے منتظر تھا۔ انکل نے دونوں چیزیں لی، نوٹ بک نکالی، اس کے نام تلاش کر کے وصول لکھا اور تاریخ ڈال دی۔ اب مجھ سے رہا نہیں گیا، میں نے ان سے پوچھا، آپ یہ چیزیں کرائے پر دیتے ہیں؟ وہ مسکرا دیے اور بولے، یہ سب چیزیں سارے محلے والوں کو ضرورت پڑنے پر دے دیتا ہوں، لیکن یہ سب کچھ اللہ کی رضا کے لیے ثواب کی امید پر کرتا ہوں۔ کیا تم نے سورۃ ماعون نہیں پڑھی؟ اللہ تعالیٰ اس میں فرماتا ہے کہ بربادی ہے ان کے لیے جو وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، عام استعمال کی چیزیں مانگنے پر دوسروں کو نہیں دیتے۔ تو جب سے مجھے یہ آیت سمجھ آئی ہے، میں نے یہ سٹور المعون بنا دیا ہے اور ساری عام استعمال کی چیزیں، کلہاڑی، کھدال، بیلچہ، کسی، ہتھوڑا، پائپ وغیرہ وغیرہ جو کہ پہلے سے میرے گھر میں موجود تھی، میں نے یہاں جمع کر دی ہیں۔ اب محلے میں جس کو جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ آ کر لے جاتا ہے، نوٹ بک پر اس کا نام اور تاریخ لکھ دیتا ہوں، جب چیز واپس آ جائے وصولی ڈال دیتا ہوں۔ میں خوشگوار حیرت سے ان کی باتیں سن رہا تھا۔ انہوں نے چائے کا گھونٹ بھرا اور بولے، کچھ چیزیں میں نے خود خریدی ہیں، جبکہ بہت سی چیزیں تو محلے والے بھی اب خود ہی مجھے دے گئے ہیں کہ آپ انہیں المعون میں رکھ لیں، جب ضرورت ہوگی لے جائیں گے، جب کسی اور کو ضرورت ہوگی وہ لے جائیں گے۔ ناظرین و سامعین، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں۔ ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ والی لگی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔